बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज की अहम तरीन न्यूज़ अपडेट्स पीपीएससी के अबाउट, और जो भी आप अहम तरीन अपडेट्स हैं वो आप साथ शेयर करते हैं। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल के ऊपर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम बात करेंगे इंटेलिजेंस ऑफिसर के अबाउट। इंटेलिजेंस ऑफिसर की जो जेडी है, यानी जॉब डिस्क्रिप्शन है, वो जनाब आ चुकी हैं। और जॉब डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है हमारे सामने देखें जी, मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें लिखी है कि आपका क्या क्या काम होगा। एक तो आप सीनियर इंटेलिजेंस ऑफिसर के अंडर काम करेंगे, नंबर वन। नंबर टू, ही शैल वर्क एज ए फील्ड इंटेलिजेंस ऑफिसर, यानी आपको फील्ड के अंदर ज़्यादा काम करना पड़ेगा, यानी लाइक दैट कहीं जाना पड़ सकता है। और इस फील्ड के अंदर कौन कौन से अहम तरीन काम हो सकते हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पे जो है उसमें नंबरिंग दी है। नंबर फर्स्ट, इंश्योरिंग इफेक्टिव मीनिंगफुल एंड प्रॉपर सर्विलियंस एंड असाइंड पर्सनल एंड स्पेशल ब्रांच पंजाब पुलिस एज पर रिक्वायरमेंट गाइडेंस हाइज। आपके जो हाई मैनेजमेंट आपको इंस्ट्रक्शन देगी उसके ऊपर आपने मीनिंगफुल रिप्लाई करना होगा। कल्टीवेट सोर्स ऑफ द एक्शनेबल इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन कलेक्टेड, डिसेमिनेट द सेम हायर। अगर कोई इंफॉर्मेशन कलेक्ट होती है हाई लेवल की तो आप उनके साथ शेयर करेंगे और ख़ुद भी उसके ऊपर वर्क करेंगे। एक्यूमुलेट इंफॉर्मेशन एज पर इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शन को एक्यूमुलेट करेंगे यानी इकट्ठा करेंगे। स्टैंडिंग आर्डर डिवाइस बाई स्पेशल ब्रांच, जो आपको स्पेशल ब्रांच आर्डर देगी। लियासन विद सिस्टर इंटेलिजेंस एजेंसी, यानी दूसरी रेलिवेंट एजेंसी है उनके साथ भी आप इंफॉर्मेशन को शेयर करेंगे। ऑपरेटिंग टेक्निकल गैजेटरी, और आप जो है एक मतलब है गैजेटरी की तरह टेक्निकल ब्रांच के अंदर जो है रहते हुए काम करेंगे। परफॉर्मेंस एनी ड्यूटी असाइन टू हिम बाई, कोई भी सीनियर ऑफिसर आपको कोई भी काम बताएगा तो आप उसके ऊपर इनकार नहीं करेंगे। बात हुई है कि बात यह है कि जनाब, मैं पाकिस्तान के जो लोग हैं ना, सबसे पहली बात यह है कि ये मुश्किल काम की बजाय या आसान काम की बजाय सबसे पहले ये सोचते हैं कि काम कैसा है जी। काम मुश्किल पर छोड़ दीजिए, जॉब तो करनी नहीं, फारिग है। जनाब, नौकरी कोई भी हो ना, नौकरी नौकरी होती है। आप एक प्रोफेसर से पूछ लें तो वो भी तंग होगा, वो कहेगा जी मुश्किल काम है पढ़ाना। एक बैंकर से पूछ लो तो वो भी कहेगा जी बड़ा मुश्किल काम है, सुबह 9 बजे जाते हैं, 9 to 9 है। तो लिहाजा नौकरी काई भी होती है, वो नौकरी नौकरी होती है, और आप उसको नौकरी को सीरियस लेके उसके अंदर अगर आप अपनी जॉब को जो है अपने सर पे ना चढ़ाएं तो नौकरी बहुत आसान होती है। बिल्कुल विदाउट टेंशन जॉब करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो ये लिहाजा इंटेलिजेंस ऑफिसर की 43 जॉब किसी भी ब्लेसिंग है ये हमारे लिए कि हम अपने मुल्क की खिदमत कर सकते हैं, अपने लोगों की खिदमत कर सकते हैं, और इसके ऊपर तमाम लोग अप्लाई करें। और सबसे बड़ी बात यह, एक सिंपल ग्रेजुएशन चाहिए। एक स्टूडेंट ने मुझे मैसेज किया कि सर जी ग्रेजुएशन तो मास्टर डिग्री कहते हैं, तो ग्रेजुएट जो होता है वो मास्टर डिग्री कहते हैं। तो ग्रेजुएशन जो होती है जनाब, वो आपने बीए किया हुआ है, बीकॉम किया हुआ है, बीएससी की हुई है, बीएस 4 ईयर प्रोग्राम की हुई है, तमाम लोग एलिजिबल हैं। ग्रेजुएशन कहते हैं बी बैचलर डिग्री को, यानी आपकी 16 साल 14 साल डिग्री हो। तो आपने पहली कैटेगरी के अंदर रहना है, और इसके अंदर कंप्यूटर का डिप्लोमा नहीं चाहिए, जस्ट कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। तो कंप्यूटर जो हमारे सेशन स्टार्ट हो रहा है फ्राइडे से, हम कंप्यूटर सिखाएंगे सबको। हम कंप्यूटर के रिकॉर्ड लेक्चर देंगे जो हमारे सेशन का हिस्सा होंगे इंशाल्लाह ताला। और क्योंकि कंप्यूटर जब आप इंटरव्यू में बैठे होंगे तो वो पूछेंगे ये जनाब आप कंप्यूटर के बारे में क्या जानते हैं, या फलां चीज़ के बारे में बताएं, एक्सेल के अबाउट बता दें, पावर पॉइंट के अबाउट बता दें, क्योंकि आपको पता है कि हर चीज़ अब ऑनलाइन हो रही है और कंप्यूटराइज सिस्टम है सारे पूरे पाकिस्तान के अंदर भी दुनिया के अंदर भी। तो लिहाजा ये चीज़ इंपॉर्टेंट होगी। तो इसके ऊपर 18 तारीख आखिरी है, लाजमी अप्लाई करें। पीपीएससी की एडवर्टाइजमेंट नंबर 8 जो है, उम्मीद है कि जनाब नेक्स्ट किसी भी वक्त आ सकती है, कल परसों ज़्यादा चांस है। डिप्टी अकाउंटेंट, प्रोजेक्ट असिस्टेंट, और इसके अलावा जो है असिस्टेंट इरिगेशन डिपार्टमेंट की जो सीटें हैं उस ऐड के अंदर हो सकती हैं, इनमें से कोई जॉब हो सकती है। इसके बाद जनाब पीपीएससी ने कोई शेड्यूल का ऐलान नहीं किया, पीपीएससी ने किसी किस्म की अपडेट नहीं की। वजह वजह जनाब, मोहतरम रेस्पेक्टेबल चेयरमैन साहब कुर्सी वैकेंट पड़ी हुई है। तो लिहाजा ये आपको एक बात ज़हन में रखें कि ये रमज़ान मुबारक का महीना एक बाबरकत बरकतों वाला रहमतों वाला महीना है। तो ये रमज़ान का महीना स्टडी के लिहाज से भी बड़ा रहमत वाला है, यानी बंदे ने रोज़ा रख के सारा दिन पढ़े। इस जब इंसान के रोज़ा होता है तो उसके बाद जो है या तो उसने सोना है या पढ़ना है या फिर नमाज़ पढ़नी है। तो लिहाजा
دفتر کے اندر بھی بندہ جاتا ہے تو ٹائمنگ کم ہو جاتی ہے اور بندہ ایزیلی سارے کام کر سکتا ہے، مینیجیبل ہوتے ہیں. تو لہٰذا آپ تمام لوگ جو ہے جو اس کی تیاری کر رہے ہیں جناب، پراپر اپنی جائز رکھیں. اس کی 18 تاریخ لاسٹ ڈیٹ ہے. 43 سیٹ کے اوپر 12,025 لوگ آپ کو اپلائی کر چکے ہیں، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ 50,000 بھی ہو جائے نا، کوئی ایشو والی بات نہیں، آپ نے گھبرانا نہیں اس چیز سے. اس کے بعد فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی ایڈورٹائزمنٹ نمبر جو 3 موجود ہے، یہ آپ کو میں نے کل بتا دیا تھا. اس کے اندر کافی سارے اسٹوڈنٹ پوچھتے ہیں کہ سر رزلٹ کیسے چیک کرتے ہیں. تو آپ میں ایف پی ایس کی ویب سائٹ کو اوپن کرنے کے بعد جی آر ڈاکومنٹ کے اوپر کلک کیے کریں. اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ رزلٹ آ جاتے ہیں. یہاں پہ کوئی بھی رزلٹ نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ابھی کوئی نہیں آ رہا ہے. شارٹ لسٹنگ وہ اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو انٹرویو کے لیے جن کی ڈاکومنٹ ایکسیپٹ ہو جاتے ہیں اور ان کو انٹرویو کے لیے شارٹ لسٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ریکمنڈیشن جو ہوتی ہے فائنل رزلٹ میں جو لوگ آ جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. باقی اس کے علاوہ جو ڈی ایم سی ہے، اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہیں آن لائن مارک شیٹ کے اندر یہاں پہ جائیں گے اور یہاں پہ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر، یہاں پہ اپنا ڈیٹ آف برتھ دیں گے تو آپ کلک کریں گے تو آپ کے نمبر سامنے آ جائیں گے. اچھا جی، این ٹی ایس کے تھرو اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ جناب کوئی ایسی جاب موجود ہے تو ہم بتا دیتا ہوں. یہ این ٹی ڈی سی کے اندر یہ جاب موجود ہے، یہ دیکھ لیں آفیسر لیول پوزیشن ہے. اس کے اوپر ہم کلک کریں گے. این ٹی ڈی سی جو ہے یہ جو بجلی کی محکمہ کار کمپنی ہے، اس کی جناب یاد رکھیے گا کہ یہ بہت اچھی کمپنی ہے. اس کے اندر جو ہے تمام لوگوں کو اپلائی کرنا چاہیے. اور اس کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جناب بل ختم ہو جاتا ہے، بل آپ کا نہیں آتا. تو یہ اس سے اور بڑی کیا بات ہو سکتی ہے کہ جناب آپ کو بجلی فری ملتی ہے. اچھا جی، ڈپٹی مینیجر لیگل کی پوزیشن ہے یہ. اور اسی طرح ڈپٹی مینیجر فائنانس کی پوزیشن ہے ایک. اسی طرح ڈپٹی مینیجر ریکروٹمنٹ کی ہے جناب. آپ کو پتہ ہے کہ ایچ آر مینیجر ہوتا ہے. یہ ڈپٹی مینیجر پر ریکروٹمنٹ جو کہ بجلی کے اندر محکمہ کار کے اندر جو ہے لوگ پرچیزنگ وغیرہ کرتے ہیں. ڈپٹی مینیجر آئی ٹی ہو گیا، سائبر سیکورٹی ہو گیا. ڈپٹی مینیجر آئی ٹی ہو گیا، ڈپٹی مینیجر آئی ٹی سسٹم، اسسٹنٹ مینیجر لیگل. اسی طرح اسسٹنٹ مینیجر ریکروٹمنٹ ہو گیا، ریکروٹمنٹ ہو گیا، آئی ٹی ہو گیا، اور اسی طرح سافٹ ویئر ہو گیا. ویسے ان کی پوزیشنیں تو ایک ایک دو دو ہیں. تو اس کا این ٹی ایس کے تھرو آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے. اور این ٹی ایس کے تھرو آپ کو پتہ ہے کہ 25 مارچ تک لاسٹ ڈیٹ اپلائی کرنے کی ہے. جو لوگ ایلیجیبل ہیں لازمی اپلائی کیا کریں، لازمی جناب چانس اویل کیا کریں. قسمت کسی بھی وقت آپ کا ساتھ دے سکتی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ جناب امپورٹنٹ نیوز تھی، اور امید ہے کہ جناب آپ ہماری اس سے محدود ہوں گے. انٹیلیجنس آفیسر کا جو فری سیمینار ہے فرائیڈے والے دن، اس کو جوائن کرنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ گروپ کا لنک نیچے دیا ہوا ہے سیمینار کا گروپ کا، اس کو لازمی جوائن کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی کر سکیں جوائن. اور الحمدللہ اب تک 450 لوگ نے اس فری سیمینار کو جوائن کر لیا. بالکل نیو اسٹوڈنٹ، پرانا نا، بالکل نیو. ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ جناب. اور باقی جناب آج پہلا روزہ تھا تو پہلا روزہ اچھا گزرا، لیکن سر میں بہت شدید درد، صحت کی خرابی کی وجہ آج ہماری کلاس جو ہے نہیں ہو رہی. تو لیکن آپ کے ساتھ ویڈیو بنانا بہت ضروری ہوتا ہے کیونکہ پھر آپ جو ہے سو جاتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں. تو لہٰذا آپ کو بتانا ضروری ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.